अस्सलाम वालेकुम। मलिक सफदर हयात की इस सच्ची तफ्तीशी कहानी हवसज़ादा में आप देखेंगे कि एक ऐसी लड़की जिसकी शादी की तैयारी हो रही थी, रात के आखिरी पहर में चौधरी साहब की बेटी गजाला को डाकू उठाकर ले जाते हैं। मैंने हयात मोहम्मद से पूछा, ये ताजी कौन है? ताजी, उसने ज़ेरे लब दोहराया। अच्छा वो मलिक साहब, ताजी गजाला की सहेली है। मैंने इधर उधर देखते हुए इस्तफसार किया, वो इस वक्त कहाँ है? ठहरे, मैं उसे ढूंढवाता हूँ, हयात मोहम्मद ने जवाब दिया और कमरे से निकल गया। थोड़ी देर में वापस आने के बाद उसने बताया, ताजी इस वक्त घर में नहीं है, अपने घर चली गई होगी। एक लम्हे की तौक़ुफ़ के बाद उसने पूछा, मलिक साहब, ताजी से आपको क्या काम है? मैंने कहा, मुझे मालूम हुआ है कि रात ताजी भी गजाले के कमरे में सोई थी। अच्छा, उसने हैरत का इजहार किया, ये बात मुझे मालूम नहीं थी, क्या वो इसी गांव की रहने वाली है? मैंने पूछा, हाँ जी, इधर दूसरी गली में रहती है। हयात मोहम्मद ने बताया, आप कहीं तो मैं अभी बुलाता हूँ। नहीं, उसकी ज़रूरत नहीं है। उस फौरी ख्याल के तहत मैंने कहा, उसका बयान बाद में लिया जा सकता है। फिर मैं वापस बैठक में आ गया जहाँ चौधरी कादिर जमा और उसका बेटा हैदर अली बेताबी से मेरा इंतज़ार कर रहे थे। मुझे देखते ही कादिर जमा ने पूछा, थानेदार साहब, डाकुओं का कोई सुराग मिला? फिलहाल तो कोई सुराग हाथ नहीं आया। मैंने एक सोफे पर बैठते हुए कहा, लेकिन मैं कोशिश कर रहा हूँ। आप कब तक कोशिश करते रहेंगे जनाब? हैदर अली मेरी बात काटते हुए बोला, गजाला पर जाने इस वक्त क्या बीत रही होगी। मुझे हैदर अली की मुदाखलत बुरी लगी, लेकिन मैंने उसको नज़रअंदाज करते हुए चौधरी कादिर जमा की तरफ देखते हुए कहा, चौधरी साहब, आप तो माशाल्लाह सियाने आदमी हैं। जब तक इस वारदात का कोई मुहर्रक वाज़ा नहीं होगा, यूँ कह लें कि जब तक हम गजाला की अगवा की मुहर्रक का तयन नहीं कर लेंगे, उस वक्त तक नामालूम डाकुओं तक पहुँचना मुमकिन नहीं होगा। आपका ख्याल है? मैं आपके ख्याल से इत्तेफाक करता हूँ मलिक साहब, बड़े चौधरी ने बुदबराना अंदाज में कहा, लेकिन मुहर्रक का तयन भी तो आप ही करेंगे ना? वजह फरमाया आपने। मैंने कहा, हम किसी भी जुर्म के मुहर्रक का तयन हासिल शुदा मालूमात की रोशनी में करते हैं, जबकि पटवारी साहब ने हमें जो मालूमात अब तक फराहम की है, इनकी रोशनी में अगवा का कोई मुहर्रक बनता ही नहीं, लेकिन शवाहिद उसके बरअक्स निशानदी करते हैं। आप कहना क्या चाहते हैं? थानेदार साहब, बड़ा चौधरी सीधा होकर बैठ गया। मैंने कहा, गजाला के अगवा और तरीका अगवा से ये बात वाज़ा है कि अगवा कंदगान को सिर्फ़ और सिर्फ गजाला की ज़रूरत थी, वरना इस घर में खासन बेश कीमत सामान और ज़ेवरात भी मौजूद थे, लेकिन डाकुओं ने किसी चीज़ को हाथ भी नहीं लगाया और गजाला को उठाकर चलते बने, और ये काम सिर्फ 2 अफराद ही कर सकते हैं। मैंने ड्रामाई अंदाज में जुमला अधूरा छोड़कर बारी बारी चौधरी कादिर जमान, चौधरी हैदर अली और पटवारी हयात मोहम्मद के जानिब देखा। छोटा चौधरी देश के आलिम में बोला उठा, कौन से 2 अफराद? आप मुझे बताएं, मैं अभी उनके टुकड़े टुकड़े कर दूंगा। तुम आराम से बैठो हैदर अली, कादिर जमान ने बेटे की पीठ सहलाते हुए कहा। मुझे मलिक साहब से बात करने दो। मैंने चौधरी हैदर अली की तरफ देखते हुए कहा, चौधरी साहब, मैं आपको पहुंचने वाले सदमे से मैं खूबी आगाह हूँ और आपकी मदद करने का दिल से ख्वाह हूँ। आप अपने जज्बात को कंट्रोल करें। चौधरी कादिर जमान ने मुझसे पूछा, मलिक साहब, आप 2 अफराद का जिक्र कर रहे थे? मैंने कहा, हाँ, मेरे अंदाजे के मुताबिक ये तो किसी ऐसे शख्स की हरकत है जो गजाला और हैदर अली की शादी से खुश नहीं था। उसने गजाला को अगवा कर लिया या अगवा करवा लिया। चौधरी कादिर जमान ने कहा, कत्ल कलामी की माफ़ी चाहता हूँ जनाब। फिर पूछा, ऐसा शख्स कौन हो सकता है जो इस शादी से खुश न हो? मैंने कहा, कोई भी ऐसा शख्स जो गजाला से शादी करना चाहता हो। हैदर अली उठकर खड़ा हो गए। ये क्या कह रहे हैं आप? मैंने पहले तुम्हें समझाया था कि जज्बात को कंट्रोल में रखो। मैंने नागवारी से उसकी तरफ देखा, लेकिन लगता है बात तुम्हारी समझ में नहीं आई। अगर अब तुमने इश्ताल में आने की कोशिश की तो वह हालत मजबूरी तुम्हें बैठक से उठाना पड़ेगा। तुम खामोश नहीं बैठ सकते। हैदर अली, कादिर जमान ने बाजू से पकड़कर हैदर को बैठाते हुए सरजंश की, मुझे मलिक साहब से बात करने दो, तुम्हारा बीच में बोलना मुनासिब नहीं है। फिर हयात मोहम्मद पटवारी की तरफ देखते हुए बोला, क्यों हयात मोहम्मद, ऐसी कोई बात थी? हयात मोहम्मद एहतजाजी लहजे में बोला, बिल्कुल नहीं जनाब, मलिक साहब की
قیاس آرائی میری سمجھ نہیں آتی، سب آپ کی سمجھ میں آ جائے گا۔ میں نے اسے تیز نظروں سے گھورتے ہوئے کہا، ابھی تو تفتیش کا آغاز ہوا ہے، کمال کرتے ہیں آپ بھی حیات محمد نے وزدیدہ نظروں سے مجھے دیکھا۔ میں غزالہ کے غم میں مرا جا رہا ہوں اور آپ الٹی سیدھی باتیں کر رہے ہیں۔ یہ الٹی سیدھی باتیں بالکل تیر کی طرح سیدھی ہو جائیں گی، میں نے گمبھیر لہجے میں کہا۔ بہت جلد انشاءاللہ۔ چودھری قادر زمان نے مجھ سے پوچھا، ملک صاحب ایک شخص کی تو آپ نے امکانی نشاندہی کر دی ہے، آپ نے محکمہ 2 افراد کا ذکر کیا تھا۔ جی ہاں میں نے محکمہ 2 افراد کا ذکر کیا تھا، میں نے کھنکھار کر گلا صاف کرتے ہوئے کہا۔ دوسرا شخص آپ دونوں کا کوئی مشترک دشمن ہو سکتا ہے، یعنی آپ کا اور پٹواری صاحب کا۔ وہ ایک تیر سے 2 شکار کرنا چاہتا ہوگا، آپ دونوں کو نقصان پہنچا کر آپ سے کوئی دیرینہ انتقام لینا چاہتا ہوگا۔ یہ آپ کا مفروضہ ہے یا کوئی ٹھوس ثبوت بھی ہے آپ کے پاس؟ چودھری قادر زمان نے پوچھا۔ میں نے کہا، چودھری صاحب ہماری تفتیش کی گاڑی تو شک کے پیٹرول سے چلتی ہے، جب مدعی پورا تعاون نہ کرے اور حقائق کو چھپانے کی کوشش کرے تو ہمیں لہا محلہ مفروضوں کو بنیاد بنا کر آگے بڑھنا پڑتا ہے۔ آپ کا خیال ہے کہ پٹواری حیات محمد آپ سے کچھ چھپا رہا ہے؟ چودھری قادر زمان نے کہا اور حیات محمد کی طرف دیکھا۔ میں نے کہا، میں اپنے تجربے کے بنا پر یہ بات دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ پٹواری صاحب اس سے کہیں زیادہ جانتے ہیں جتنا انہوں نے مجھے بتایا ہے۔ چودھری قادر زمان اسی گہری سوچ میں ڈوب گیا۔ حیات محمد پٹواری نے کہا، ملک صاحب مجھے جو کچھ معلوم تھا وہ میں نے آپ کو بتا چکا ہوں، میں دوسرے فرد کے بارے میں غور کر رہا ہوں۔ قادر زمان کی آواز کہیں دور سے آتی ہوئی محسوس ہوئی۔ ہمارا ایسا مشترک کا دشمن کون ہو سکتا ہے؟ چودھری حیدر علی نے کہا، ابا جی وہ شخص ملک افضل کے سوا اور کوئی نہیں ہو سکتا۔ ملک افضل حسین؟ چودھری قادر زمان نے سر کو اثباتی جنبش دیتے ہوئے کہا، لیکن وہ جملہ ادھورا چھوڑ کر خاموش ہو گیا۔ میں نے جلد سے پوچھا، یہ ملک افضل حسین کون ہے؟ پٹواری حیات محمد نے جواب دیا، چودھری صاحب کے ساتھ والے پنڈ کا چودھری ہے۔ جناب ملک افضل اور چودھری صاحب کی زمینیں آپس میں ملی ہوئی ہیں۔ چودھری صاحب، میں نے قادر زمان کو مخاطب کرتے ہوئے پوچھا، افضل حسین کی آپ سے کیا دشمنی ہے؟ وہ زیر لب مسکرایا، کوئی خاص دشمنی نہیں ہے، کئی سالوں سے ہمارے درمیان زمین کا جھگڑا چل رہا تھا، بات عدالت تک بھی گئی، لیکن میں نے وہ کیس جیت لیا تھا۔ اس سلسلے میں پٹواری حیات محمد نے بھرپور تعاون کیا تھا، لیکن یہ ایسی بات نہیں ہے کہ ملک افضل اس انتہا کو پہنچ جائے۔ میں سمجھ گیا کہ پٹواری حیات محمد نے مقدمہ جیتنے میں چودھری قادر زمان کی کس نوعیت کی مدد کی ہوگی۔ میں پٹواریوں کی جوڑ توڑ سے بخوبی واقف تھا اور ان کی کاغذی قوت کا بھی مجھے اندازہ تھا۔ میں نے کہا، اس سلسلے میں ملک افضل حسین سے ضرور ملوں گا۔ پھر میں نے پٹواری حیات محمد کو مخاطب کرتے ہوئے پوچھا، پٹواری صاحب کیا ملک افضل کا بھی آپ کے گھر آنا جانا تھا؟ وہ کانوں کو ہاتھ لگاتے ہوئے بولا، توبہ کرے جناب، میں ایسی نوست زدہ لوگ سے ملنا بالکل پسند نہیں کرتا۔ پھر اس نے خود ہی اپنی بات کی وضاحت کر دی، اس نے 4 بیویاں کر رکھی ہیں، لیکن اولاد ایک سے بھی نہیں ہوئی۔ خدا کی مار ہے جی اس شخص پر۔ میں نے کہا، اولاد دینا یا نہ دینا اوپر والے کے ہاتھ میں ہے، انسان اس معاملے میں بے دست وپا ہے پٹواری صاحب۔ اور ایک بات ہے، اچھی طرح ذہن میں بٹھا لیں، اور وہ ہے کہ آپ کی بیٹی کو اغوا کرنے والے اس بات سے واقف تھے کہ غزالہ کا کمرہ کون سا ہے۔ وہ سیدھے وہیں پہنچے اور اسے اٹھا کر لے گئے۔ کیا اس سے یہ بات ثابت نہیں ہوتی کہ وہ آپ کے گھریلو معاملات اور حالات سے اتنے ہی آگاہ تھے جتنے کہ آپ؟ وہ پریشانی سے ادھر ادھر دیکھنے لگا۔ اسی اثنا میں ASI ریاض باجوہ بیٹھک میں داخل ہوا۔ اس کے چہرے پر دبا دبا جوش پایا جاتا تھا۔ یہ دیکھیں ملک صاحب، اس نے مخاطب کرتے ہوئے سگریٹ کا ایک پیکٹ میرے جانب بڑھا دیا۔ کیا ہے یہ؟ میں نے وہ پیکٹ ہاتھ میں لے کر دیکھتے ہوئے پوچھا، یہ تمہیں کہاں سے ملا ہے؟ ادھر غزالہ کے کمرے سے، ASI نے جواب دیا، ایک چارپائی کے نیچے پڑا تھا۔ سگریٹ کا وہ پیکٹ قریب بھرا ہوا تھا، 2 یا 3 سگریٹ اس میں سے استعمال کی گئی تھی۔ وہ فوکس آن برانڈ ہتھوڑا مارکا کے سگریٹ کا پیکٹ تھا۔ اس زمانے میں یہ برانڈ غریب سگریٹ نوشوں کا ساتھی تھا، آج کل نظر نہیں آتا، شاید اب نہیں بنتا۔ غزالہ کے کمرے سے سگریٹ کا پیکٹ ملنا ایک غیر معمولی بات تھی۔ میں نے
حیات محمد کے ساتھ جا کر تصدیق کی کہ مذکورہ چارپائی غزالہ کی تصرف میں تھی یا تاجی کی۔ معلوم ہوا کہ جس چارپائی کے نیچے سے وہ پیکٹ ملا تھا وہ غزالہ کی چارپائی تھی۔ ظاہر ہے تاجی یا غزالہ میں سے تو کوئی سگریٹ نہیں پیتی ہوگی۔ اب ایک ہی امکان باقی تھا کہ وہ سگریٹ کا پیکٹ غزالہ کو اغوا کرنے والے ڈاکو کا تھا، جو غزالہ کو کندھے پر لادتے ہوئے اس کی جیب سے نکل کر کمرے کے فرش پر گر گیا ہوگا، جو بعد ازاں کسی کے پاؤں کے ٹھوکر سے چارپائی کے نیچے چلا گیا ہوگا۔ غزالہ کی اغوا کے بعد گھر میں وہ کہرام مچا تھا کہ کسی کا اس طرف دھیان ہی نہیں گیا ہوگا۔ میں نے پٹواری حیات محمد سے پوچھا، آپ سگریٹ پیتے ہیں؟ نہیں جناب، میں تو حقے کا عادی ہوں۔ اس نے جواب دیا، سگریٹ مجھے پسند نہیں ہے، اس میں وہ حقے والا مزہ کہاں۔ میں نے کہا، کل رات یہاں ٹھہرنے والے مہمانوں میں کتنے مرد تھے؟ اس نے سوچ کر جواب دیا، 2 مرد تھے جناب، انہیں فی الفور یہاں بلائیں۔ حیات محمد اور اپنے مہمان مردوں کو لے کر آ گیا۔ وہ دونوں عمر رسیدہ افراد تھے اور حیات محمد کی قریبی رشتہ دار تھے۔ اس میں سے ایک کا نام خوشی محمد اور دوسرے کا دلدار حسین تھا۔ میں نے دلدار حسین سے پوچھا، چاچا سگریٹ کون سی پیتے ہو؟ بگلا مارکا جناب، اس نے جواب دیا اور جیب سے بگلا مارکا سگریٹ کا پیکٹ نکال کر میں نے خوشی محمد سے بھی وہی سوال کیا۔ وہ بولا، تھانے دار صاحب، میں عام طور پر تو حقہ ہی پیتا ہوں، بس کبھی کبھار ای سگریٹ منہ میں لے لیتا ہوں، جو بھی مل جائے، لاٹن، بگلا مارکا، پاسنگ، شوڈ مائن، کبھی ہتھوڑا مارکا نہیں پی۔ اللہ آپ کا بھلا کرے تھانے دار اتر، وہ ثانیت سے بولا۔ میں نے بتایا ہے کہ جو بھی مل جائے، یعنی جو بھی کوئی پلا دے، میں خود خرید کر سگریٹ نہیں پیتا ہوں۔ پھر ایک لمحے کی توقف کے بعد اس نے پوچھا، غزالہ بیٹی کا کچھ پتہ چلا تھانے دار صاحب؟ میں نے اسے کہ میں غزالہ کا سراغ لگانے کی کوشش کر رہا ہوں۔ پھر میں نے خوشی محمد اور دلدار حسین کو جانے کی اجازت دے دی۔ بعد میں مجھے معلوم ہوا کہ خوشی محمد رشتے میں غزالہ کا دور کا ماموں لگتا تھا۔ میں نے ہتھوڑا مارکا سگریٹ کا وہ پیکٹ اپنے پاس محفوظ کر لیا۔ اس زمانے میں فنگر پرنٹ اٹھانے کا کوئی رواج نہیں تھا اور عدالت اس کو کوئی اہمیت دیتی تھی۔ میں نے وہ پیکٹ غزالہ کو اغوا کرنے والے ڈاکوؤں کے واحد سراغ کے طور پر اپنے پاس رکھ لیا تھا۔ چودھری قادر زمان نے پوچھا، ملک صاحب، سگریٹ کا یہ پیکٹ آپ کی بھلا کتنی مدد کرے گا؟ میں نے کہا، کچھ نہ ہونے سے تھوڑا بہت ہونا بھی بہتر ہوتا ہے چودھری صاحب، یہ تو آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، اور یہ بھی یاد رکھیں کہ بعض اوقات معمولی نوعیت کی سراغ بھی بہت کارآمد ثابت ہوتے ہیں۔ میں نے کہا، ممکن ہے میں اس سگریٹ کے پیکٹ سے غزالہ تک پہنچ جاؤں؟ خدا آپ کی زبان مبارک کرے ملک صاحب، پٹواری حیات محمد نے کہا۔ چودھری قادر زمان اٹھتے ہوئے بولا، ہم تو اب چلیں گے۔ ادھر حویلی میں اس خبر نے تہلکہ مچا رکھا ہے کہ ایک افراتفری کا عالم ہے، مجھے حیدر علی کی ماں اور چھوٹے بہن بھائیوں کو بھی سنبھالنا ہے۔ میں نے کہا، آپ کا بیان بھی بہت ضروری ہے چودھری صاحب۔ ہاں، وہ اس بات میں سر ہلاتے ہوئے بولا، ابھی تو میں بہت جلدی میں ہوں، آپ بیان شیان کا سلسلہ کل پر رکھ لیں۔ ٹھیک ہے، میں نے کہا، آپ تھانے آنے کی زحمت گوارا کریں گے یا میں؟ وہ میری بات پوری ہونے سے پہلے ہی بول اٹھا، ملک صاحب، آپ ہماری حویلی رونق بخشیں تو مجھے بہت خوشی ہوگی۔ ویسے بھی آپ نے ملک افضل حسین کی طرف تو جانا ہی ہے، میری حویلی وہاں سے زیادہ دور نہیں ہے، چلے میں ہی آپ کی حویلی میں آ جاؤں گا، میں نے خوش دلی سے کہا۔ وہ بولا، ملک صاحب، ادھر تھانے میں ذرا گرمی سردی ہو گئی تھی، اس کے لیے میں معذرت خواہ ہوں۔ جواں خون تو آپ کو پتہ ہی ہے، بڑا ہی جوش مارتا ہے، اور پھر حیدر علی کی ہونے والی بیوی کا معاملہ ہے، میں نے اپنے بیٹے کی طرف سے ایک مرتبہ پھر آپ سے معذرت چاہتا ہوں۔ ایسا ہو جاتا ہے، کوئی بات نہیں، میں نے مسکراتے ہوئے کہا۔ پھر حیدر علی کی طرف دیکھتے ہوئے اضافہ کیا، جوان، اس وقت تمہیں جوش کی بجائے ہوش کا کام لینا چاہیے۔ میں تمہاری نازک پوزیشن کو سمجھتا ہوں، لیکن یہ معاملہ سوچ بچار اور سوچ بوجھ سے ہی سلجھے گا۔ بخوردار جذباتی اچھل کود اس معاملے کو سلجھانے کی بجائے مزید الجھا دے گی۔ میری بات اس کی سمجھ میں آ گئی، خجالت آمیز لہجے میں بولا، آپ ٹھیک کہتے ہیں ملک صاحب۔ چودھری قادر زمان نے کہا، غزالی کی تلاش میں کوئی کسر نہ اٹھا رکھیں ملک صاحب، آپ کو جس قسم کی مدد بھی درکار ہو میں حاضر ہوں۔ پھر وہ پٹواری حیات محمد کو تسلی دلاسے دے کر اپنے ٹانگے میں وہاں سے واپس چلے گئے۔ وہ اس کے سوا اور
कर भी क्या सकते थे। उनकी हवेली में भी उस वक्त एक क़यामत बर्पा होगी। वो हवेली जिसके दरो दीवार इस ख़ानदान की पहली दुल्हन आने वाली थी, मगर अब नहीं आ सकती थी। इसका आज की तारीख में ऐसा होना मुमकिन नज़र नहीं आता था। चौधरी की जाने के बाद मैंने हयात मोहम्मद पटवारी से कहा, आप अंदर जाकर देखें, अगर आपकी बीवी की हालत ज़रा संभल गई हो तो मैं उसका बयान लेना चाहता हूँ। वो अंदर गया और थोड़ी देर बाद आकर बताया कि किशोर अभी बयान देने की काबिल नहीं है। मैंने कहा, आपने ताजी नामी गजाला की उस सहेली का घर किस तरफ बताया था? इधर दूसरी गली में। वो मुझे पता समझाने लगा। मैं उठकर खड़ा हो गया। ठीक है, मैं उसे देख लेता हूँ। हयात मोहम्मद ने कहा, मलिक साहब आपने ये क्या शोशा छोड़ दिया है? कौन सा शोशा भाई? वही जी, गजाला की किसी आशिक वाला। हयात मोहम्मद ने कहा, अब चौधरी साहब ने जाने दिल में क्या सोच रहे होंगे। मैंने कहा, मैंने कोई शोशा नहीं छोड़ा, बल्कि एक अमकान की जानिब इशारा किया था, क्योंकि बज़ाहिर अगवा की कोई वजह नज़र नहीं आती। पर चौधरी साहब की दिल में तो मेल आ जाएगा ना। वो मिस्किन सी सूरत बनाकर बोला, अब अगर गजाला मिल भी गई तो पता नहीं चौधरी साहब उसे अपनी बहू बनाने पर तैयार होते भी हैं या नहीं। बेवकूफ़ी की बातें न करें पटवारी साहब, मैंने ज़रा सख्त लहजे में कहा। चौधरी साहब ख़ास से समझदार आदमी है, ज़िंदगी की इस ऊंच नीच से अच्छी तरह वाकिफ़ है। अलबत्ता मैंने दास्ता जुमला अधूरा छोड़ दिया, जल्दी से बोला, अलबत्ता क्या? अलबत्ता मैंने उसकी आंखों में घूरते हुए सनसनीखेज़ लहजे में कहा, अगर आपने वाकई चौधरी साहब को किसी बात से बेखबर रखा है तो फिर आपके लिए खासी मुश्किलात पैदा हो सकती है। मैंने आपका मतलब नहीं समझा जनाब। मतलब बहुत वाज़ा है हयात मोहम्मद, अगर वाकई कोई शख्स गजाला का तलबगार था तो गजाला के अगवा में उसका हाथ होने के अमकान ज़्यादा रोशन है। और यकीनी तौर पर आपने ये बात चौधरी कादिर ज़मा को नहीं बताई होगी, जैसा कि मुझसे भी छुपाने की कोशिश कर रहे हैं। वो बेचैन निगाहों से इधर उधर देखने में नए नरम लहजे में कहा, अगर आपने चौधरी साहब से कोई अहम बात छुपाई है तो उसके कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ता, ज़्यादा से ज़्यादा वो उस रिश्ते से इनकार कर देंगे। लेकिन कानून की नज़र से आपने अगर कोई बात पोशीदा रखने की कोशिश की है तो आप उल्टे मुसीबत में फंस जाएंगे। इस तरह मैंने आपकी बेटी को बाजियाब कर सकूँगा और ना ही डाकुओं का कोई सुराग मिलेगा। हाँ, ये हो सकता है कि सारी इज़्ज़त व मर्तब धैर्य रह जाए। मैं ज़रा भी लिहाज नहीं करूँगा, बल्कि बहुत ही बुरी तरह पेश आऊँगा। मदी का कानून से अदम तावन भी जुर्म के ज़मरे में आता है, क्या समझे आप? वो ज़रा सीमा नज़रों से मुझे देखने लगा, फिर लकनत आमिद लहजे में बोला, मलिक साहब ऐसी कोई बात ही नहीं है तो मैं आपको बताऊँ क्या? सच और झूठ का पता जल्द ही पता चल जाएगा। हयात मोहम्मद, मैंने सख्त लहजे में कहा, आप अपनी बीवी को होश में लाने की कोशिश करें, मैं रात को फिर आऊँगा, इसका बयान बहुत ज़रूरी है। फिर हयात मोहम्मद पटवारी के घर से निकल आए। मैंने दोनों सिपाहियों को वापस थाने भेज दिया और अब एएसआई रियाज बाजवा के साथ ताजी के घर की तरफ रवाना हो गया, जो वहाँ ज़्यादा दूर नहीं था। एएसआई की दस्तक के जवाब में दरवाज़ा एक उम्र रसीदा औरत ने खोला। उसकी उम्र 70 से तजावज़ कर चुकी थी, कमरे में गम आ चुका था और वो नज़र का चश्मा लगाए हुए थी। हमारी वर्दियों पर नज़र पड़ते ही वो थोड़ा घबरा गई और फिर खौफजदा अंदाज में पूछा कि गल ए पुत्र। मैंने कहा, मासी ताजी का घर यहीं है। आओ जी, उसने इस बात में जवाब दिया। फिर पर आपको ताजी से क्या काम पड़ गया है? काम भी बता देंगे अम्मा, एएसआई ने कहा। ज़रा इसको बुलाएं, ताजी उस वक्त घर में नहीं है। बूढ़ी औरत ने बताया। कहाँ गई है वो? मैंने पूछा। वो अपने नानके ननिहाल गई हुई है, इसने बताया। फिर पूछा, आपने बताया नहीं उससे क्या काम है आपको? मैंने कहा, काम बहुत ज़रूरी है मासी, तुम्हें तो पता ही होगा कि पटवारी हयात मोहम्मद की बेटी को डाकू उठा ले गए हैं। हाँ जी, वो बड़ी सोनी कुड़ी है, ऊपर से फैशनी भी है। कुड़ी पढ़ लिख जाए और रब ने रंग रूप भी दे रखा हो तो हर कोई आशिक होने को तैयार रहता है। डाकू तो फिर डाकू होते हैं जी। वो बेध्यानी में खासी मालूमात अफजा बातें बता गई थी। मैंने पूछा, मासी क्या कोई इश्क वगैरह का चक्कर भी था? वो अचानक मोहतात हो गई। मैनू की पता जी, मैंने ज़रा सख्त लहजे में कहा। मासी, मैं गजाले की अगवा के सिलसिले में तफ्तीश कर रहा हूँ। अगर तुम्हें कोई मामूली सी बात भी मालूम है तो मुझे बता दो। अगर बाद में पता चला कि तुमने दास्ता कुछ छुपाने की कोशिश की है तो ले जाकर थाने में बंद कर दूंगा। ए लो जी, कर लो गल।
وہ ہاتھ نچاتے ہوئے بولی، اب اس بوڑھے بارے مجھے تھانے میں بند کرو گے؟ کوئی شرم حیا بھی ہے تمہیں؟ میں نے کہا، اگر تم نے قانون کی راہ میں روک بننے کی کوشش کی تو مجھے بحالت مجبوری یہ سب کرنا پڑے گا۔ میں نے کہا، میں نے کیا راہ روکی ہے تمہاری قانون کی؟ تم نے ابھی بتایا ہے کہ غزالہ اتنی خوبصورت تھی کہ ہر کوئی اس پر عاشق ہونے کو تیار رہتا تھا۔ اب کہہ رہی ہو تمہیں کسی عاشق کی معشوقی کا پتہ نہیں؟ وہ قدرے نرم پڑتے ہوئے بولی، دراصل وہ چودھری حیدر۔ وہ کچھ بتاتے رک گئی۔ میں نے پوچھا، ہاں کہو چودھری حیدر علی، کیا ہوا ہے؟ کچھ نہیں جی، وہ جلدی سے بولی، میں یہ کہہ رہی تھی کہ چودھری حیدر علی غزالہ پر عاشق ہو گیا تھا کہ شادی کی تقریب میں اس نے غزالہ کو دیکھ کر پسند کر لیا تھا۔ بن ٹھن کر تو بالکل پری لگتی ہے جی غزالہ۔ اگر حیدر علی نے زور نہ مارا ہوتا یہ رشتہ ہو ہی نہیں سکتا تھا، اور نہ کہاں چودھری قادر زماں اور کہاں پٹواری حیات محمد، زمین آسمان کا فرق ہے جی۔ مجھے اندازہ ہو گیا کہ اب اس سے کوئی کام کی بات معلوم نہیں ہو سکتی۔ میں نے پوچھا، تاجی کا ننیھال کس طرف؟ وہ دوسرے پنڈ میں ہے جی۔ اس نے بتایا، اس کا ماما آیا ہوا تھا، وہ صبح ہی اسے ساتھ لے کر گیا ہے۔ تاجی ڈاکوؤں والے واقعے سے خاص سہم گئی تھی۔ میں نے بھی سوچا ہوا پانی بدلے گا تو اس کی طبیعت سنبھل جائے گی۔ پھر اس نے بتایا کہ وہ تاجی کی دادی تھی۔ تاجی کی والدین کا انتقال ہو چکا تھا۔ تاجی کو اس کی دادی نے بچپن سے پالا پوسا تھا، اس لیے وہ اسی کے پاس زیادہ تر رہتی تھی۔ کبھی کبھار اپنے ننیھال بھی چلی جاتی تھی۔ اس کی دادی کا نام ماسی جیواں تھا۔ میں نے ماسی جیواں سے تاجی کی ننیھال کا پتہ دریافت کہا۔ اس نے مجھے پوری تفصیل سے سمجھانے کی بات پوچھا، آپ تاجی سے کس قسم کی پوچھ پرچھ کرنا چاہتے ہیں؟ میں نے بتایا، ماسی جس وقت ڈاکو غزالہ کو اٹھا کر لے جا رہے تھے اس وقت تمہاری پوتی تاجی غزالہ کے کمرے میں موجود تھی۔ وہ رات کو غزالہ کے پاس ہی سوئی تھی۔ ممکن ہے کہ وہ ڈاکوؤں کے حلے کے بارے میں کچھ جانتی ہو۔ میں نے اس کو کئی بار سمجھایا تھا کہ غزالہ کا کھیڑا چھوڑ دے، لیکن اس کی سمجھ میں میری بات ہی نہیں آئی۔ اب میری ہاتھوں میں اتنی جان بھی نہیں ہے کہ میں اسے مار کوٹ کر باز رکھوں۔ کئی دن سے پٹواری کے گھر میں گھسی ہوئی تھی۔ جب سے غزالہ مایوس بیٹھی ہے، میں نے بس صبح شام تاجی کی شکل ہی دیکھی ہے، اور وہ جانے کتنی لمبی تقریر کرنے کا ارادہ رکھتی تھی۔ میں نے ہاتھ کے اشارے سے اسے روک دیا اور کہا، میں نے سنا ہے تاجی غزالہ کی بڑی گہری سہیلی تھی، ایسے موقع پر سہیلیاں ہی سارا کام کرتی ہیں۔ یہ بات بزرگوں کو اپنے ذہن میں رکھنی چاہیے، ہم نے تو یہ سب کبھی نہیں کیا تھا۔ وہ عجیب سے لہجے میں بولی اور کھٹاک سے دروازہ بند کر دیا۔ ہم واپس تھانے پہنچے تو ظہر کی اذان ہو رہی تھی۔ اس ساری بھاگ دوڑ میں بھوک کھانسی چمک اٹھی تھی۔ حیات محمد پٹواری نے کھانے کے لیے بہت اصرار کیا تھا، لیکن میں نے یہ مناسب نہیں سمجھا تھا کہ شاید ایک بات کا ذکر کرنا میں بھول گیا۔ حیات محمد کے گھر پہنچتے میں نے کھوجی بابا چراغ دین کو بلا لیا تھا اور اسے ڈاکوؤں کا کھرا نکالنے کا کام سونپ دیا تھا، یعنی کہ پیروں کا نشان۔ اس کی مدد کے لیے میں نے تھانے سے اسے SI خادم حسین اور 3 کانسٹیبلوں کو بھی منگوا لیا تھا۔ میں نے جو پولیس پارٹیاں ڈاکوؤں کے پیچھے بھیجتی تھی وہ یکے بعد دیگرے مغرب سے یہاں واپس آ گئی تھی، لیکن سب کے چہرے پر ناکامی لکھی ہوئی تھی۔ غزالہ کا کچھ پتہ چلا تھا اور نہ ہی ڈاکوؤں کا کوئی سراغ ملا تھا۔ انہوں نے جنگل کے اندر بہت دور تک 15-20 میل کا علاقہ چھان مارا تھا، مگر ایسا لگتا تھا جیسے ڈاکوؤں کو زمین نکل گئی یا آسمان نے اٹھا لیا ہو۔ کچھ دیر بعد کھوجی چراغ دین بھی واپس آ گیا۔ اس نے اپنی ماہرانہ رپورٹ پیش کی۔ گاؤں کی طرف سے گھوڑوں کے قدموں کا پیچھا کرتے ہوئے وہ بھی جنگل میں خاصی دور تک گیا تھا۔ اس کی رپورٹ کے مطابق کچھ گھوڑوں کے قدموں کے نشانات بابا جھنڈے شاہ کے آستانے تک جا کر ختم ہو گئے تھے۔ بابا جھنڈے شاہ کا آستانہ دریا کے اس پار کوئی 4-5 میل اور جنگل کے اندر واقع تھا۔ اس کے علاوہ چراغ دین نے کچھ گھوڑوں کو مزید آگے جنگل کی طرف جاتے ہوئے بھی کھوجا تھا۔ یہ معلومات کوئی خاص اہمیت کی حامل نہیں تھی۔ ڈاکوؤں کا تعاقب کرنے صبح گاؤں کے کچھ نوجوان گھوڑوں پر سوار ہو کر جنگل کی طرف گئے تھے۔ ممکن ہے کہ ان میں سے کچھ بابا جھنڈے شاہ کے آستانے تک گئے ہوں اور کچھ مزید آگے جنگل میں گھس گئے ہوں۔ ویسے بھی گاؤں کے لوگ
झुंडे शाह के आस्थाने आते जाते रहते थे, इसलिए कोई बात व ज़ौक़ से नहीं कही जा सकती थी। अलबत्ता मैंने अपने जहन में फ़ैसला कर लिया था कि बाबा झुंडे शाह के आस्थाने पर जाकर तफ्तीश ज़रूर करूँगा, और इस फैसले के पीछे खोजी चिरागदीन की एक बात थी। उसने सरसरी सी अंदाज में बताया था कि कम व बेश 6 घोड़ों के कदमों के निशानात बाबा झुंडे शाह के आस्थाने तक गए थे। आस्थाने से आगे जाने वाले निशानात उनसे खासे मुख्तलिफ थे, यानी कि वो दूसरे घोड़े थे। मैंने उसके नुक्ते को जहन में महफूज कर लिया। अब तक की कार्रवाई का कोई नतीजा बरामद नहीं हुआ था। मैं हनूज़ डाकुओं का सुराग लगाने में नाकाम रहा था, मगर मुझे कोई उम्मीद थी कि किशोर और ताजी से मुलाकात सूदबंद साबित हो। उस रात में से हसब प्रोग्राम किशोर का बयान लेने न जा सका। थाने में कुछ ज़रूरी नौयत के काम निकल आए थे कि मुझे अपना इरादा दूसरे दिन के लिए मुलतवी करना पड़ा। दूसरी रोज़ मैंने हवालदार बहादुर अली को साथ लिया और चौधरी कादिर जमा की हवेली की तरफ रवाना हो गया। चौधरी की हवेली पटवारी हयात मोहम्मद की बनिस्बत थाने से ज़्यादा करीब थी। मैंने सोचा पहले चौधरी का बयान ले लूँ। चौधरी कादिर जमा आम चौधरियों की बनिस्बत खासन मकबूल साबित हुआ था और उसने भरपूर तावन किया था। उस रोज़ चौधरी हैदर अली से मुलाकात न हो सकी। कादिर जमा ने बताया कि वो अपने 23 गजाला की तलाश में मसरूफ़ है और वो पूरा दिन हवेली से बाहर ही रहता है। चौधरी की कादिर जमा अपनी बीवी रुकिया बेगम और 4 औलादों के अलावा दर्जन भर मुलाजिमिन के साथ उस हवेली में रहता था। हैदर अली सबसे बड़ा था। उससे छोटे बेटे चौधरी मंसूर अली की उम्र लगभग 22 साल थी। फिर वो बेटियां थीं अलमास और नायला, जिनकी उम्रें बालतर तरतीब 18 और 15 साल थी। वो तमाम अफराद कल वाले वाक़े से खासन गमगीन और अफसरदा थे। चौधरी कादिर जमा के तवील बयान में बस एक ही कारामद बात मालूम हुई। उसने खुदशा ज़ाहिर किया था कि मुमकिन है कि मलिक अफजल हुसैन ने किसी इंतकामी जज्बा के तहत ये गंदा कदम उठाया हो। मैंने मलिक अफजल की हवेली का पता पूछा और हवालदार बहादुर अली के साथ चौधरी कादिर जमा की हवेली से निकल आया। मलिक अफजल हुसैन अपनी हवेली में मौजूद था, इसलिए आसानी मुलाकात हो गई। वो 50-55 साल का एक सेहतमंद शख्स था और कद काट की वजह से बड़ा रौब वादाब वाला नज़र आता था। उसका जिस्म इंतहाई मजबूत और कद 6 फुट से निकलता हुआ था। मेरा नाम मलिक सफदर हयात है। मैंने हाथ मिलाने के बाद अपना तारुफ कराते हुए कहा, मैं इस इलाके का थानेदार हूँ। बहुत खुशी हुई आपसे मिलकर जनाब। वो खुशी दिली से मेरा हाथ हिलाते हुए बोला, आपको भला कौन नहीं जानता। मेरी बदकिस्मती की ये हमारी पहली मुलाकात है। उसने हमें एक सजे सुजाए ड्राइंग रूम में बिठाया और नौकरों की आवाज़ देने लगा, ओए जमीरे, ओए फ़िके, सब किधर मर गए हो। थोड़ी ही देर में 2 मुलाजिम सूरत अफराद हाँ हाज़िर हो गए। एक सर झुकाकर बोला, हुक्म मलिक साहब। ओए हुक्म के घोड़े देखते नहीं हो थानेदार साहब, पहली मर्तबा हमारे गरीब खाने पर तशरीफ़ लाए हैं। जाओ किसी लस्सी पानी का इंतज़ाम करो और फ़िके तुम छोटी मलकानी जी से कहो रोटी टुकर का बंदोबस्त करें। मलिक साहब दोपहर का खाना इधर ही खाएं, कोई 2-4 देसी कगड़ भून लें, इस तकल्लुफ़ की ज़रूरत नहीं है। मैंने फौरी तौर पर मदाखलत की। हम एक ज़रूरी काम से आए हैं और ड्यूटी पर हैं। हमें बहुत जल्द में वापस जाना है। ज़रूरी काम भी होते रहेंगे जनाब। वो बेतकल्लुफ़ी से बोला, ये कैसे मुमकिन है कि आप पहली बार मेरी हवेली आएँ और कुछ खाए पिए बगैर चले जाएँ। मैंने कहा, आप बात को समझने की कोशिश करें। मैं उस वक्त वाकई बहुत जल्दी में हूँ। फिर कभी फुर्सत में आऊँगा तो आपकी दावत ज़रूर खाऊँगा। मेरी संजीदगी को देखते हुए वो भी संजीदा हो गया। ऐसी क्या ख़ास बात है मलिक साहब जिसकी वजह से आपको मेरे गरीब खाने तक आना पड़ा। मैंने उसके मुलाजमों की तरफ देखते हुए कहा, बात तनाही में करने की है। वो मेरा इशारा समझ गया और अपने मुलाजमों से बोला, वो तुम यहाँ क्या कर रहे हो, जाओ मलिक साहब के लिए मलाई वाला दूध लेकर आओ। दोनों मुलाजिम पलक झपकते में रफू चक्कर हो गए। मैंने मुख्तसर तौर पर मलिक अफजल हुसैन को कल वाले वाक़े के बारे में बताया। फिर उस बात तरफ भी इशारा किया दिया कि वो भी मशकूक अफराद की फहरिस्त में शामिल है। पूरी बात सुनने के बाद उसने कहा, वाकई बहुत अफसोसनाक वाक़या पेश आया है, ऐसा नहीं होना चाहिए था। हैरत है कि मलिक साहब, मैंने उसकी आंखों में देखते हुए कहा, आपको तो इस मौका पर खुश होना चाहिए। चौधरी कादिर जमा
اور پٹواری حیات محمد کے دشمنوں میں شامل ہے۔ میں نے یہ بات داستہ اسے جوش دلانے کے لیے کہی تھی تاکہ مجھے معلوم ہو جائے کہ وہ چودھری قادر زماں اور پٹواری حیات محمد کے بارے میں کیسی جذبات رکھتا ہے۔